बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी चहारम। हमने इसमें अपने जिस सबक का आगाज कर रखा है वो हमारी दरसी किताब का छठा सबक है, जिसका उन्वान है कंप्यूटर की कहानी, कंप्यूटर की जुबानी। ये हमारा छठा सबक है और आज हम इसको छठे हिस्से में ही पढ़ने जा रहे हैं, यानी सबक नंबर 6.6। हमारे आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से है। तकरीर के मराहिल यानी आगाज, उरूज और इख्तिताम का ख्याल रख सकें। किसी भी मौजू पर अपने साथियों के साथ उर्दू मुबाहिसे में हिस्सा ले सकें। ये दोनों चीज़ें या दोनों हासिलात ताल्लुम एक दूसरे से मुंसलिक हैं, एक दूसरे से मिलते जुलते हैं और हम इनको एक साथ इसलिए पढ़ेंगे कि आप इन दोनों को मिल के इन पर मश्क कर सकें, ये महारत सीख सकें। ठीक है, सबसे पहले हम सबक इस्लामी नुक्ता नज़र देख लेते हैं। सूरतुन नज्म आयत नंबर 39, इंसान के लिए वही कुछ है जिसकी वो खुद कोशिश करता है। बेशक ये हकीकत है कि इंसान जिस चीज़ के लिए कोशिश करता है उसको वो ज़रूर मिलती है। आप अच्छाई के लिए कोशिश करेंगे, उसके लिए कोशिश होंगे तो अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां बांटते जाएंगे, आपके रास्ते में आसानियां आएंगी। इसलिए हमेशा कोशिश करें कि ऐसी चीज़ों की तलाश करें, ऐसी चीज़ के लिए अमल करें, कोशिश करें कि जो आपके साथ साथ, आपकी ज़ात के साथ साथ आपसे मुंसलिक दूसरे लोगों और मजमूई तौर पर या इज्तिमाई तौर पर हमारे मुआशरे के लिए भी फ़ायदेमंद हो, बेहतर हो। दोहराई कर लेते हैं अपने गुज़श्ता सबक की। आपको याद है हमने कल यानी गुजरे हुए दिन में मजमून लिखना सीखा, उसके कितने हिस्से होते हैं ये सीखा, किस तरह से लिखा जाता है, कौन सी मालूमात दी जाती है, क्या अंदाज होता है, ये हमने कल ना सिर्फ सीखा बल्कि इसमें मजमून भी लिखे। ठीक है, आज आपने मजमून लिखने के उसूल अभी दोबारा से अपनी मौल्लिमा को बताने और उसूल बताने के लिए आपको क्या करना होगा कि आप वीडियो को यहीं पे रोकेंगे और फिर बताएंगे। जी, दोहराई तो आप लोगों ने कर ली होगी। देख लेते हैं कि पढ़ने से पहले क्या है कि अगर जमात में किसी मौजू पर गुफ्तगू करवाई जा रही हो तो क्या आप भी सबके साथ कुछ देर तक इस मौजू पर बात कर सकते हैं। जैसे फर्ज करें आपकी मौल्लिमा आती हैं और वो आपसे कहती हैं कि आपके पास 5 मिनट है, आप सब मिल के आपस में कंप्यूटर के फवायद और नुकसानात पर बात करें। तो सोचिए कि क्या आप अपने साथियों के साथ, अपने हम जमात साथियों के साथ मिलकर उस मौजू पर बात कर सकते हैं या आप खामोश रहेंगे और सिर्फ दूसरों के नुक्ता नजर को सुनेंगे। शाबाश, ये बहुत अच्छी बात है। आप सोचा करें, अगर आपको कोई मौजू दिया जाता है आप उस पर सोचें और ये बात अपने जहन से निकाल दिया करें कि आपकी जो मालूमात है वो सही है या गलत। एक दफ़ा कोशिश किया करें कि दूसरों के सामने अपनी मालूमात को, अपनी बात को पहुंचाएं। जो मौजू आपको दिया जाता है, जिस पे बात कर रहे होते हैं, उसमें ज़रूर हिस्सा लिया करें और बोलने की, अपने नुक्ता नज़र की, अपने ख्यालात के इजहार की आदत अपनाएं। ये अमली ज़िंदगी में भी आपके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद होगा। आज हम पढ़ने जो चीज़ जा रहे हैं वो है तकरीर के मराहिल और इसको जानने के साथ किसी भी मौजू पर मुबाहिसे में हिस्सा लेना। ठीक है, हमारे आज के सबक का मतन कि किसी भी मौजू पर अपने ख्यालात का ज़ुबानी तौर पर इजहार करना तकरीर कहलाता है। जैसा कि आपको इस तस्वीर से भी जाहिर हो रहा है, एक बच्चा है जो एक ऐसी मेज, आप कह लें कि एक ऐसे रोस्ट्रम के पीछे खड़ा हुआ है जिसके पीछे खड़े होकर आप तकरीर करते हैं। ठीक है, माइक लगा हुआ है और बच्चे के अगर आप देखें तो उनका जो उनके जो जिस्मानी तासुरात या जिस्म के वो हाथों से, एज़ा से जिस तरह का इजहार कर रहे हैं, उससे पता चल रहा है कि वो इंतहाई जोश और जज्बे से बात कर रहे हैं। आम बातचीत और तकरीर में एक बुनियादी फ़र्क ये होता है कि तकरीर एक मखसूस मौजू पर अपनी जिस्मानी हरकतों सकनात के साथ की जाती है। आपने ना सिर्फ उस पर बोलना होता है, अपने ख्यालात का इजहार करना होता है, बल्कि आपकी जो जिस्मानी हरकत होती हैं और जो हरकत सकनात होती हैं, जो आपके चेहरे के का उतार चढ़ाव होता है, जो आपके अल्फाज का अदा करने का तरीका होता है, वो एक एक चीज़ जो है वो आपकी तकरीर में अहम किरदार अदा करती है। आपके मौजू पे कितना आपको उबूर हासिल है, किस हद तक आप उसको समझते हुए बोल रहे हैं, ये तमाम वो चीज़ें जो तकरीर करते हुए आपको मालूम होनी चाहिए। ठीक है, तकरीर शुरू करते वक्त सब हाजरीन की तवज्जो सबसे पहले अपनी जानिब मबजूल करवाना लाजिम है। यानी ऐसा नहीं हो सकता कि आपको तकरीर करने का मौका दिया जाए और आप जहां पे तकरीर करें बगैर इस बात को सोचे समझे कि सुनने वाले आपकी बात को सुनना चाह रहे हैं या नहीं। सबसे पहले सबसे ज़रूरी चीज़ है कि कुछ ऐसा करें,
ایسا انداز بیاں اختیار کریں کہ سننے والے کی توجہ آپ کی جانب آ جائے۔ اس مقصد کے لیے آپ مقرر صدر مجلس، مہمان خصوصی اور حاضرین محفل سب کو مخاطب کر کے اپنی تقریر کا عنوان بتایا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے یہ ضروری ہوتا ہے کہ جو حاضرین ہوتے ہیں، جو صدر ہوتے ہیں اس محفل کے، اس مجلس کے، اور جو اساتذہ کرام یا ہوتے ہیں مہمان خصوصی وغیرہ، ان کو مخاطب کریں اور اپنی تقریر کا عنوان بتائیں۔ آغاز ہمیشہ دھیمے لہجے اور انداز میں کیا جاتا ہے، بہت نرم و ملائم انداز میں، بہت دھیما انداز اختیار کیے ہوئے، عاجزانہ انداز اختیار کیے ہوئے۔ یہ ابتدائی چند جملے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آخر میں اپنے دلائل کا نچوڑ ایک نتیجے کی صورت میں پیش کیا جاتا ہے۔ اب ابتدا کے بعد جو آپ کا درمیانہ حصہ ہوتا ہے، وہاں پہ آپ نے مدلل انداز میں دلیلیں دے کر اس موضوع کے فوائد، نقصانات یا اس کی جو معلومات ہوتی ہیں وہ دوسروں تک پہنچانی ہوتی ہیں۔ جب آپ یہ کام کر لیتے ہیں، اور ہمیشہ یاد رکھیں تقریر کا ایک مخصوص وقت ہوتا ہے، تقریر 1.5 سے 2 اور 2.5 منٹ کے درمیان کی جاتی ہے۔ اس کے دوران میں آپ نے اپنے وقت کی تقسیم اور معلومات کی تقسیم ایسی کرنی ہے کہ درمیانہ حصہ آپ تمام جو ٹھوس معلومات ہیں ان کو اچھے انداز میں پہنچا سکیں، اور آخر میں ان تمام معلومات کا نچوڑ جو ہے وہ نتیجے کی صورت میں پیش کیا جائے، ٹھیک ہے۔ یہ ہوتا ہے تقریر کرنے کا درست انداز۔ انفرادی سرگرمی اسی کو دیکھتے ہوئے آپ کریں گے میرا پاکستان۔ اس موضوع پر آپ نے 2 منٹ کی ایک تقریر تیار کرنی ہے۔ بہترین انداز کیا ہے کہ آپ ویڈیو کو روکیں، جلدی سے تقریر کے اہم نکات کو اپنی کاپی پر لکھ لیں۔ اس کے بعد اگر آپ خود سے سوچیں گے، خود سے لکھیں گے، تو آپ کو کسی چیز کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ آپ صرف اپنی اساتذہ سے، اپنی معلمہ سے رہنمائی لے سکتے ہیں کہ اس میں مزید بہتری کیسے آ سکتی ہے۔ تو ویڈیو کو روکیے اور جلدی سے اس انفرادی سرگرمی کو کیجیے۔ گروہی سرگرمی یہ کر لیتے ہیں۔ کمپیوٹر فائدہ مند ہے یا نقصان دہ، اس موضوع پر طلبہ مباحثہ کریں۔ آپ کو پتہ ہے گروہی سرگرمی کرنے کے لیے بھی آپ کو ویڈیو کو روکنا پڑتا ہے۔ ویڈیو کو روکیے اور جلدی سے سرگرمی کو کیجیے۔ پیارے بچوں، آپ کی گروہی سرگرمی مکمل ہو گئی ہوگی۔ آپ لوگوں کے لیے ایک ورک شیٹ بنائی گئی ہے۔ ورک شیٹ میں آپ کے پاس پہلا سوال ہے کہ آپ نے سوالوں کے جواب دینے، مقرر حاضرین کی توجہ کیسے حاصل کرتا ہے، تقریر کے کتنے مراحل ہیں، اور کیا مقرر کو جوش سے بولنا چاہیے، مقرر موضوع کے حق میں بولتا ہے یا خلاف۔ دوسرا سوال ہے کہ آپ کی جماعت میں کمپیوٹر کی افادیت پر مباحثہ ہوا تھا، اس کے اہم نکات آپ نے یہاں پر لکھنے، یعنی ابھی جو آپ نے گروہی سرگرمی میں کیا تھا، ٹھیک ہے۔ گھر کے کام میں آپ کے پاس ایک سرگرمی ہے کہ کمپیوٹر کے فوائد کا تصویری البم بنانا ہے، یا اس کے فوائد کو تصویری البم کی صورت میں آپ نے بنا کر لے کے آنا ہے۔ آپ کو کیا کیا فائدہ حاصل ہوتا ہے، اس طرح کی تصاویر جمع کریں، ان کو A4 پیپر پر چسپاں کریں اور اس کو ایک البم کی صورت میں بنا کر اپنی جماعت میں لائیں اور اپنی معلمہ کو دکھائیں۔ یہ آپ کے گھر کا کام ہے۔ آج کے سبق میں ہمارا عملی منصوبہ بھی شامل ہے، کیونکہ ہمارا 6واں سبق آج مکمل ہو رہا ہے، آج ہم اس کو ختم کرنے والے ہیں، تو اس لیے ہم اس کا عملی منصوبہ بھی کریں گے۔ عملی منصوبہ آپ کے پاس ہے کہ کمپیوٹر کا آپ نے ماڈل بنانا ہے، بہترین ماڈل کو اسکول کے کتب خانے میں رکھا جائے گا۔ اب ماڈل آپ کس طرح سے بنا سکتے ہیں، آپ کو ایک اندازہ ہو جائے کہ اس طرح آپ کمپیوٹر شیٹس کے اور گتے کے ذریعے سے گھر میں اپنے بڑے بھائی بہن یا والدین کی مدد سے ایک کمپیوٹر بنا سکتے ہیں، جو اس طرح کا بنے گا۔ اس کا CPU ہوگا، اس کا مانیٹر ہوگا، ماؤس اور کی پیڈ وغیرہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ آپ اس طرح سے اس کو بنا سکتے ہیں۔ یہ ایک ایسا عملی منصوبہ ہے جس کو کرنے کے لیے آپ کو نسبتاً زیادہ وقت درکار ہے، تو آپ اپنی معلمہ کی مدد سے، ان کی رہنمائی سے، ان کی مشاورت سے 1 ہفتے تک کا وقت لے سکتے ہیں، لیکن اس امر کو یقینی بنائیں کہ ہر بچہ اس عملی منصوبے کو ضرور سر انجام دے۔ تو یہ ہمارا آج کا سبق تھا جو مکمل ہوا۔ 6واں سبق کل اپنی درسی کتاب کے اگلے سبق کے ساتھ ملیں گے، اس وقت تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔